अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस्लामाबाद की इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल 24 नवंबर की कॉल के पेश नज़र जो हालात इस वक्त इस्लामाबाद में बना दिए गए हैं और कंटेनर्स जगह-जगह के ऊपर, अभी ऑफिस पहुंचने से पहले भी जो मैंने सूरत-ए-हाल देखी शेयर करेंगे आपके साथ। लेकिन मरियम नवाज़ का एक और नया कारनामा सामने आया है और वो आपके साथ मुझे लगता है वीडियो के ज़रिए शेयर करना बड़ा ज़रूरी है कि किस तरीके से एक शहर में, कामों की शहर गालिबन, वहाँ पर एक रिपोर्टर के साथ बाकायदा तौर पे लोगों ने, कुछ रेडी फरोश हैं और वो किस तरीके से बता रहे हैं कि मरियम नवाज की तस्वीर अगर रेडी पर नहीं लगाई जाएगी, जो 15 से 20,000 रुपए जुर्माना होता है हमें। यानी आप अंदाजा करें, ये कौन सा, ये मेंटल लेवल का अंदाजा किया जाए। मुझे लगता है जब आपको यकीन हो जाए ना कि आप दिलों पर राज नहीं कर सकते या आपकी परफॉर्मेंस नहीं है जिसके बायस आप दिलों पर राज कर सके, तो शायद ऐसे हथकंडों का इस्तेमाल आपको करना पड़ता है। मैं आपको दिखाती हूँ वीडियो, आप खुद अपनी आंखों से देखिएगा। लेकिन आप अंदाजा लगाएं कि यानी मूंगफली वाला, उसका सेटअप कितना होता है। छोटा सा उस बेचारे का सेटअप होता है, मखसूस मौसम के अंदर वो बैठ के मूंगफली बेचता है और उसको भी बाकायदा तौर पे तंबीह की गई कि हर सूरत मरियम नवाज की तस्वीर आपके सेटअप पर होनी चाहिए, वरना आपकी आपकी जो रेडियां हैं, आपके जो सेटअप्स आपने छोटे छोटे लगाए हुए हैं, उठा दिए जाएंगे। 15 से 20 हजार ये जुर्माना, ये तस्वीर आप सुनिएगा। और ये लगी हुई है जी बारबेक्यू के स्टॉल्स पर, एक जगह नहीं है भाई। कोई चीज पंजाब गवर्नमेंट घुस देती है आपको, तो ये किस लिए बैनर लगे हुए हैं? हाँ हाँ, लाहौर से ही हुए। ये बैनर लगाने की वजह क्या है? अल्लाह आपको इज्जत दे। ये बैनर जरूरी है लगाना? ये पीछे भी लगा, जुर्माना पा देते हैं। जुर्माना पा देते हैं? नहीं, वो तो रोटी मिले तो आपको आटा सस्ता देते हैं। कुछ नहीं सस्ता, नहीं कुछ तो देते हैं। अब ये एक रेडी वाले के हालात हैं, बारबेक्यू वाले के। अगर आप आगे चलें तो बाकायदा तौर पे शवरमे वाले के हालात भी आपको दिखाई देंगे। ये शवरमे का स्टॉल है, यानी इसके आगे जाया जाए तो एक जूस वाला है, उसके स्टॉल पर भी सेम कहानी है और इसके साथ आगे मूंगफली वाला और बाकी जो छोटी मोटी रेडियां हैं, छोटे मोटे सेटअप्स लगाकर लोग अपने बैठे हुए हैं। किस तरीके से उनको एक तंग किया जा रहा है, तंग करने की कोशिश की जा रही है और डरा धमका कर बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है कि 15 से 20 हजार रुपया जुर्माना किया जाएगा। और सिर्फ जुर्माना ही नहीं, आपका ये जो सेटअप है पूरा ये उठा दिया जाएगा अगर किसी ने ये तस्वीर उतारने की या ये जो बैनर लगा हुआ है इसको हटाने की अपनी रेडी से कोशिश भी की। तो ये हमारे यहाँ दैट्स हाउ मामला चल रहे हैं और इस तरीके से हमारे मुल्क में अपनी एक साख को बहाल किया जा रहा है, या अपनी मकबूलियत को इस तरीके से शो किया जा रहा है। बड़ा अहम है देखना। अब यहाँ पर मैं आपको इस्लामाबाद की सूरत हाल बताऊं, ऑफिस पहुंचते वक्त भी फैजाबाद के जो हालात देखे, ठीक ठाक जो बड़ी तादाद में कंटेनर से पहुंचा दिए गए। कंटेनर्स की इस मरतबा जो लेयर्स, 3 से 4 लेयर्स हैं, ये लेयर्स आती थी, इतने ही कंटेनर्स होते थे, लेकिन ये होते थे एक रात कबल या 2 रात कबल, क्योंकि हमेशा ऑफिस से आते-जाते वापसी पर आप देखते थे तमाम तर सूरत-ए-हाल आपकी नज़र होती थी। ये 1 या 2 रोज़ कबल ये सूरत-ए-हाल होती थी, लेकिन अभी आज के दिन ही इतनी बड़ी तादाद में कंटेनर पहुँच गए हैं जो बिल्कुल आखिरी रात के 12 बजे लगाए जाते थे। रेड ज़ोन रात को बंद कर दिया गया, मैंने सुबह व्लॉग में बताया। अभी जिस तरीके से ज़ीरो पॉइंट ऑफ फैज़ाबाद को जुज़वी तौर पर बंद करने की कोशिश की जा चुकी है, लेकिन एक और बड़ी खबर सुन लीजिए। बड़ी खबर ये है, पिछली बार हम उठे थे 4 अक्टूबर को सुबह, तो इंटरनेट ज़रूर था लेकिन मोबाइल सिग्नल्स नहीं थे। इस मरतबा केपीके, पंजाब, बलूचिस्तान, इवन बलूचिस्तान का नाम भी उसमें आ रहा है, लेकिन फेडरल तो ऑब्वियसली है। इस्लामाबाद के अंदर पीटीए जो है वो एक्टिव हो चुका है, जो वैसे ही बड़ा एक्टिव है। तो पीटीए ने क्या कर दिया है कि इंटरनेट सिग्नल्स और मोबाइल सिग्नल्स को बंद करने की बाकायदा तौर पे एक ऑप्शन ज़ेरे गौर नहीं है, फैसला कर लिया गया है। और इसके साथ-साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट में 2 दरखास्तें भी पहुँच चुकी हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ताजर बरादरी पहुँची है, पेशावर हाई कोर्ट के अंदर भी एक दरखास्त गई है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 24 तारीख का एहतजाज रोकने के लिए और इस्तदा की गई है कि आज ही समाअत के लिए मुकर्रर हो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तो आमिर फारूक साहब खुद सुनेंगे उसको। ये इस्लामाबाद की इस वक्त सूरत हाल है। ये वो इस्लामाबाद है जिसमें पिछले कुछ माह के अंदर जिस तरह से बैक टू बैक क्राइम्स हुए हैं, जो यहाँ पर जो एक्टिविटीज हुई हैं, जिस तरह से लोगों को लूटा गया है, वो हमारे सामने है। उसी इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त सूरत हाल ये बन चुकी है। एक एहतजाज को, एक महज प्रोटेस्ट को रोकने के लिए तमाम तर हथकंडे, तमाम तर कोशिशें जो हैं वो की जा रही हैं और हालात को इस तरह से जो है वो एक गैर मामूली बनाने की कोशिश की जा रही है। अब हंसी इस बात पर आती है कि आपको मुसलसल कुछ लोग सुनाई देंगे ये कहते हुए कि यार मुज़ाकरात हो रहे हैं, यार पीछे कोई बात चल रही है, यानी बात चल रही है और उसके ऊपर ये सब कुछ हो रहा है। सुबह मैंने यासिर मल्ही का वाकया, वो जो नारोवाल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक है, जिनका जो जाँ बहक हो गए हैं रास्ता ढूंढते हुए कि एक घर से दूसरे घर उन्होंने जब भागने की कोशिश की पुलिस से कि हिरासत से बचने के लिए, जिस तरीके से जो मामला हुआ, तो डील और मुज़ाकरात ऐसे नहीं होते जनाब। ये जो खबरें दे रहे हैं वो सब आपकी टेंशन डाइवर्ट कर रहे हैं। कोई डील नहीं हो रही, कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, कुछ भी नहीं हो रहा। आज ज़रूर आखिरी दिन इमरान खान ने कहा था है काफ़िले निकल पड़ेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। इस्लामाबाद को बंद करने की अभी से कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। एक गैर मामूली खत इसी सब के दौरान सामने आया, वो आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। ये गैर मामूली खत इमरान खान साहब की जानिब से फैसल फरीद के ज़रिए सामने आया। इमरान खान ने तमाम तर जो सहाफ़ती तंजीमें हैं, बैनुल अक़वामी सहाफ़ती तंजीमें और उसके साथ-साथ ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ
پاکستان کو باقاعدہ طور پر ہیومن رائٹس کمیشن اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف پاکستان کی صحافتی تنظیمیں اور باہر بھی شاید اس کا ذکر ہے، اس کو یہ غیر معمولی خط ہے، اور خط کے اندر باقاعدہ طور پہ جس طریقے سے پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا پر بلیک آؤٹ ہے، پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا کو عمران خان کو دکھانے کی اجازت نہیں دی جاتی اس حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے باقاعدہ طور پہ وزارت داخلہ، پیمرا، پی ٹی اے کو غیر اعلانیہ پابندی کا ذمہ دار قرار دیا ہے، اور کہا ہے کہ غیر جانبدار صحافیوں پر مشتمل ایک وفد بنایا جائے جو جیل کا وزٹ کرے، جب میرا جیل ٹرائل چل رہا ہوتا ہے تو وہ آئیں اور آ کے تمام تر معاملات دیکھیں۔ تو اس طریقے سے اس وقت ملک کے اندر معاملات چل رہے ہیں، اور عمران خان کا اس وقت ایک غیر معمولی خط منظر عام پر آنا یہ ایک بڑی چیز ہے، یہ چھوٹی چیز اس لیے نہیں ہے کیونکہ 2 روز بعد احتجاج، اسلام آباد کو آلریڈی بند کرنے کی کوشش، اور اس کے ساتھ عمران خان کا ایک خط سامنے آ چکا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف جتنے ٹویٹس بھی کر رہی ہے اس میں وہ بین الاقوامی آرگنائزیشنز کو ٹیگ کر رہی ہے، انٹرنیشنل پریشر ٹرمپ کے آنے کے بعد ویسے ہی ایک فیئر تو ضرور ہے۔ اب یہاں پر جاتے جاتے میں ایک اور چیز بھی آپ کے سامنے رکھوں گی، میں کوشش کرتی کہ اس کی ویڈیو بھی آپ کو دکھا دیتی، لیکن حامد میر اور مولانا فضل الرحمان پروگرام میں بیٹھے ہیں جی، 1 on 1 پروگرام چل رہا ہے، اور حامد میر اور مولانا فضل الرحمان کی گفتگو، حامد میر صاحب کو بتا رہے ہیں مولانا صاحب کہ کس طریقے سے جو دینی مدارس کی رجسٹریشن کا معاملہ ہے اس کے اوپر مسودہ تیار ہوا، قانون سازی اور تمام تر معاملات کو پائے تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کر لی گئی، مطلب سب کچھ ڈیسائیڈ ہو چکا تھا، لیکن اچانک انہوں نے، مولانا کہہ رہے ہیں کہ اچانک وہ کام کسی نے روک دیا، تو حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں آپ تو اس کسی کا نام نہیں لیں گے، اور آپ نہیں لے رہے، لہٰذا obviously صحافتی ایک اقدار ہیں تو میں بھی نہیں لوں گا، لیکن وہ کسی آپ ان کا نام کبھی لینا پسند کریں گے، یا وہ کسی کو آپ سے مسئلہ کیا تھا؟ تو مولانا صاحب کہہ رہے سمجھ نہیں آتی، میرے منہ پہ تو میٹھی میٹھی شخصیت ہے، یعنی جو نظر آ رہا ہے اشارہ سابق ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم کے جانب غالباً اب وہی روک سکتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی، لیکن آپ اگلا حصہ سنیں گفتگو کا۔ مولانا کہہ رہے ہیں کہ میں عشاء کے روز ایک دن گیا عشاء کی نماز کے بعد شہباز شریف کے پاس، اور جب وزیر اعظم کے پاس میں نے جا کر کہا کہ کیا معاملہ، تو وزیر اعظم نے مجھے باقاعدہ موبائل کھول کر میسیجز دکھائے، وزیر اعظم نے مجھے باقاعدہ طور پہ میسیجز دکھائے، اور میسیجز دکھاتے ہوئے مجھے کہا کہ یہ دیکھو یہ سارا معاملہ ہے، اور اس طریقے سے جو ہے پارلیمان کے اندر ایک اسٹیبلشمنٹ کی طاقتورین اس وقت کی شخصیت جو اب ریٹائر ہو چکی ہے، حامد میر نے بھی ذکر کیا ویڈیو میں کہ ریٹائر ہو چکے، کس طریقے سے عمل دخل کر رہے تھے اور کس طریقے سے قانون سازی کو رکوایا جا رہا تھا، تو مولانا نے پھر شہباز شریف کو کہا کہ ٹھیک ہے ہم سمجھ گئے کہ ہمارے اپنے ہی ہمارا جو ہے وہ گلا کاٹ رہے ہیں، تو بس ٹھیک ہے ہم سمجھ گئے جو ہے آپ بے شک اس کو رکوا دیں، کیونکہ ظاہر ہے اس ملک کے اندر پھر اگر ان کی مرضی کے بغیر، ویسے تو شہباز شریف کی اتنی لیول بھی نہیں ہے کہ ان کی مرضی کے بغیر کچھ کر سکے، لیکن کریں گے تو پھر بھگتنا پڑے گا، تو مولانا نے ان کو کہا کہ ٹھیک ہے بس آپ کچھ بھی نہ کریں، ہم سمجھ آ گئی یہ جو معاملہ ہے اور کہاں سے معاملات چل رہے ہیں، یعنی دیٹس ہاؤ، دس از ہاؤ پاکستان کے اندر چیزوں کو چلایا جاتا ہے۔ پارلیمنٹ کے اندر، آپ کے پارلیمان کے اندر جس کو کہا جاتا ہے تقدس ہے، سب سے بڑی ایک عمارت ہے، پلر آف دا پتہ نہیں کیا، مطلب وہ ہم نے تو پاکستان اسٹڈیز کی کتابوں میں آئین کے اندر اتنا کچھ اس پارلیمان کے بارے میں پڑھا تھا، اب وہ سب چیزیں ایک ایک کر کے سارے خواب اب خیر ٹوٹ کے چکنا چور ہو گئے، اب ہم وہ اس زون میں نہیں رہے کہ اب ہمیں کوئی لگے کہ یار پارلیمنٹ کوئی بڑی رسپیکٹ نہیں ہے، کوئی رسپیکٹ نہیں ہے، نہ آپ کے ووٹ کی رسپیکٹ ہے، نہ آپ جن کو ووٹ دیتے ہیں وہ وہاں پہنچتے ہیں، اور نہ جو وہاں پر پہنچتے ہیں وہ آپ کے اکارڈنگ چلتے ہیں، وہ کہیں اور کے اشاروں پر چلتے ہیں۔ اس طریقے سے پارلیمان کے اندر پارلیمنٹری کاموں کے اندر اس طریقے سے جو ہے وہ عمل دخل کیا جاتا ہے، یہ پاکستان ہے، یہ بدقسمتی سے ہمارا وہ پاکستان ہے جس کے اندر آئین لکھے تو گئے، کتابیں بند تو گئیں، پر اس پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ انشاءاللہ 24 کے حوالے سے آپ کو ساتھ ساتھ آگاہ کریں گے، آپ کی سپورٹ چاہیے، آپ نے لائک کرنا ہے، شیئر سبسکرائب، ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں پلیز، اور جو سپورٹ کریں ان کا بہت شکریہ، خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔